थोड़ा सा लेफ्ट, थोड़ा सा ब्रेक दीजिए, थोड़ा सा पीछे हो गए, थोड़ा सा बस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले मैं स्टेज पे बैठे हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुल्क के बाकी हिस्सों से आई हुई क़यादत को पीके में खुशामदीद कहता हूँ। आपके आने का शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारी मरकजी क़यादत, हमारी सूबाई क़यादत, MPs, MNAs, मेरे सारे भाई जो स्टेज पे खड़े हैं, नीचे बैठे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, मुख्तलिफ विंग से जिसका ताल्लुक़ है, ओहदेदारान, ज़िम्मेदारान, खान साहब के चाहने वालों, आप सबका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि इतने शॉर्ट नोटिस पे आपने इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी, इस प्रोग्राम में तशरीफ ले आए। मैं सिर्फ इस प्रोग्राम का मकसद बताता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुख्तलिफ विंग्स थे, जिसमें मदर पार्टी थी, जिसमें यूथ था, जिसमें एसएफ था, जिसमें लेबर, जिसमें मुख्तलिफ थी, जिसका अपना सेटअप था, जिसका अपनी क़यादत थी जो उसको जवाबदेह थी। कोई तंजीम एक दूसरे को जवाबदेह नहीं थी, न कोई क़यादत एक दूसरे को जवाबदेह थी। पार्टी क़यादत ने ये फैसला किया और ये ज़रूरत महसूस की, और ये ज़रूरत इसलिए महसूस की जब पहले रमज़ान से पहले एहतजाज आई तो यूथ के वर्कर्स ने एक तरह का लाहे अमल दिया, मदर पार्टी ने दूसरी तरह का लाहे अमल दिया, तारीख ताबुज़ियाइन ने तीसरी लाहे अमल दिया। तो हमने ये महसूस किया कि एक ही झंडे, एक ही क़यादत के नीचे सबको इकट्ठा किया जाए ताकि एक ही लाहे अमल हो और उस पे सबको अमल करना चाहिए और उसको सबको उसका पाबंद बनाए कि उससे आगे पीछे किसी की मर्जी नहीं चलेगी, न किसी का इख्तियार होगा। मेरे भाइयों, पिछले दिन जब हम ये अनाउंस कर रहे थे तो मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मुझ पे तनकीद की गई थी। मैं सिर्फ उस पे बात करना चाहता हूं। कुछ तो मस्बत तनकीद थी जो हमारे भाई है और वो करते हैं, वो हमारी रहनुमाई करते हैं। कुछ लोगों ने शायद इंफॉर्मेशन की कमी की बुनियाद पे हम पे तनकीद की, और किसकी, कुछ लोग ऐसे हैं जिसकी तरबियत गलत हो गई, वो अपनी तरबियत से मजबूर है, वो हम पे तनकीद किया। मैं आपको बताता हूं, मैंने उस दिन ये बात की, किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि हमारा मुकाबला कातिलों के साथ है। ये रियासत कातिल है। इन इदारों में बैठे हुए लोग वाशी है, मैं उसको वाशी समझता हूं, मैं मानता हूं और मैं मानता हूं। मुझ पे तनकीद की गई है कि आप अपने वर्कर को डराते हैं। जो डरता है वो इमरान खान का सिपाही नहीं हो सकता। जो झुकता है, मैं अभी से कहता हूं कि वो ना आए। जो MPA मिलने के लिए आता है, मैं अभी से कहता हूं कि ना आए। जो इमरान खान के लिए आता है, मैं उससे कहता हूं कि आए। लेकिन ये समझ के आए, मैं आपको बताता हूं, तकलीफ हो तो तकलीफ हो। मैं दोबारा कहता हूं, मैं तनकीद करने वाला तनकीद करे, लेकिन मैं अपने दोस्तों को किसी गलतफहमी में धोखा नहीं दूंगा। अपनी सियासत के लिए किसी को इस्तेमाल नहीं करूंगा। मेरी रियासत कातिल है। इन्होंने गोलियां चलाई, ये दोबारा गोलियां चला सकते हैं। आप तैयार है? मेरे भाइयों, मैं आपको बताता हूं, हमें कुर्बानी देनी है, हमें रियासत को आजाद करना है, लेकिन कुर्बानी के बगैर ये नहीं होगा। मेरे सामने वो वीडियो याद सामने आ जाती है जब मैं बात करता हूं। मैंने लाहौर में देखा, हमारे कुछ भाई कह रहे थे कि अगर पुलिस हम पे लाठीचार्ज करेगी तो हम इनकलाब किस तरह लेके आएंगे। पुलिस लाठीचार्ज करती है और बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारे पुलिस और हमारे इदारे गोली भी चलाते हैं, जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। हमारा मुकाबला वाशियों के साथ है, हमारा मुकाबला कातिलों के साथ है।
آپ نے تیاری پکڑنی ہے. میں لوگوں کو بھی کہتا ہوں ایک بات ریکارڈ پہ سنے. نے کہا جس کی جتنی مرضی ہے کر لے لیکن جھکا نہیں سکتے. خدا کی قسم جان دیں گے لیکن بیمار نہیں کریں گے. میرے بھائیوں تنقید آسان کام ہے لیکن ہم بھگت رہے ہیں. عمران خان کی ساتھ دینے کی بھگت رہے ہیں. ہم نہ بکے ہیں نہ بک چکیں گے نہ ہمیں کوئی خرید سکتا ہے. میں کل بھی یہ تنقید کرنے والوں سنو, کل بھی میری 4 تاریخیں لگی ہوئی تھی اسلام آباد میں. بھائی جان تنقید کرنے کے بعد بتا دے کہ آپ پہ کتنی فائر آ رہی ہے, کتنی دفعہ عدالت جاتے ہو. میرے بھائی تنقید کرنے والوں سنو, میرے 5 نومبر کو 5,000 میں 26 نومبر کو میرے 5,000 کی پی کی کے ورکر پکڑ لے. آپ کو بتاتا ہوں ریکارڈ درست کرنے کے لیے ورنہ یہ مناسب ٹائم نہیں تھا. 5,000 ورکر پہ ایف آئی آر ہے, ایک بندے پہ 7 سے لے کر 11 تک ایف آئی آر ہے. میرے 2,000 سیاسی ورکر پہ ریاست نے جو عدالت دہشت گردوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بنی تھی, میرے ورکر روزانہ وہاں حاضری لگاتے ہیں. میرے تنقید کرنے والوں سنو, میرے 22,000 ورکر اسلام آباد اور پنڈی کی عدالتوں میں ایک ہر مہینے آتا ہے. ہم نااہل ہیں, ہم مانتے ہیں کہ ہم نااہل ہیں, ہم مانتے ہیں کہ ہم کمزور ہو. میں آپ کی غیرت کو سلام کرتا ہوں لیکن غیرت دکھاؤ. 22,000 لوگ جو روزانہ ہر مہینے آتے ہیں, کبھی کسی تنقید کرنے والے لوگوں نے پوچھا کہ آپ کا کرایہ کون دیتا ہے؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کی اسٹے کہاں ہوتی؟ کبھی ورکر سے پوچھا؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کا کھانا کون دیتا ہے؟ کبھی کسی نے پوچھا کہ آپ کا وکیل کون ہے؟ میرے ملٹری کورٹ کے ورکر جو آج بھی جیلوں میں ہے, جس کے گھروں میں فاقے پڑ رہے ہیں, میں آپ کی غیرت کو پھر سلام کروں گا. غیرت کرے, ان ورکر کو سپورٹ کرے, ان ورکر کو سپورٹ کرے جن کے گھروں میں فاقے پڑے ہیں. میں آپ سب کو کہتا ہوں کسی نے اتفاقی کا حصہ نہ بنے. جس نے جھکنا تھا 9 مئی سے پہلے جھک گئے, جس نے بکنا تھا 9 مئی کے پہلے بک گئے تھے. جو خان کے ساتھ کڑے تھے کڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی خان کے ساتھ کڑے رہیں گے. میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور چیف منسٹر صاحب آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں, اللہ کی قسم اگر آپ 1 گولیاں کھائیں گے, خدا کی قسم آپ کا صوبائی صدر 5 گولیاں کھائے گا. اگر آپ کا منسٹر 1 گولی کہے گا, پی ٹی آئی کا ورکر 5 گولیاں کہے گا. میں وعدہ کرتا ہوں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, تنظیم آپ کے ساتھ کھڑا ہے. آپ جو فیصلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی ہمیں اپنے ساتھ پائیں گے. شکریہ, بڑے مہربان.